दो परदेसी भाई परदेश से पाकिस्तान पहुंचे और पाकिस्तान पहुंचते ही अपनी दोनों बेगमात को तलाक दे दी। क्योंकि जब पाकिस्तान पहुंचे तो उनकी मां किस हालत में थी, तफसीलात में आपसे शेयर करूंगा। इस वीडियो को आपने आखिर तक देखना है और अपनी राय का लाजमी इजहार करना है। तलाक तो दी ही दी, जनाब अली गुस्से में आकर इस हद तक उनको गुस्सा था कि अपनी बेगमात का सामान जहेज सारा कुछ लाकर सड़क पर फेंक दिया और कहा कि आप दोनों हमारे साथ रहने के काबिल नहीं हो। ये दोनों भाई जिनका ताल्लुक पाकिस्तान का सूबा पंजाब के एक गांव से है, दोनों जो कि पाकिस्तान में मेहनत मुशक्कत करते थे, इनका अपना कपड़े का काम था। वो काम जो कि आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो गया या जो भी माली मसले मसाइल पैदा हुए तो दोनों भाइयों को मौका मिला पाकिस्तान से परदेश जाने का। इससे पहले इन दोनों भाइयों की वालदा ने जिस तरह अपने बच्चों को पाला, उनकी कफालत की, उनको बड़ा किया, उनका ख्याल रखा, क्योंकि इन दोनों भाइयों के वालिद का इंतकाल इनके बचपन में ही हो चुका था। उस माँ ने अपनी जवानी कुर्बान की। सिर्फ क्या है कि दूसरी शादी इसलिए नहीं की कि पता नहीं दूसरा शोहर जो मेरा होगा मेरे बच्चों का कैसे ख्याल रखेगा, क्या मेरे बच्चों को अपनाएगा भी या नहीं। इन चीजों के बारे में सोचते हुए ये माँ अपने बच्चों की परवरिश करती रही। जनाब अली बच्चों ने सुबह काम पर जाना, काम पर जाने से पहले माँ का हाथ बटाना, माँ के साथ काम करने, इकट्ठे बैठ के नाश्ता करना, दोपहर के वक्त एक ने घर चक्कर भी लगा लेना, शाम को फिर इकट्ठे आना, अपनी वालदा की खिदमत करनी। सारा दिन एक तरफ माँ थकी आ रही जो घर के काम करिए, फिर दूसरी जानिब दोनों बेटे जो सारा दिन अपनी दुकान पर काम करते रहते हैं और घर आकर अपनी माँ को दबाते हैं, माँ का ख्याल रखते हैं, माँ का हाथ बटाते हैं। माँ ने फैसला किया अपने दोनों बेटों की शादियां करने का। पहले एक बेटे की शादी की, फिर उसके बाद कुछ 6 माह बाद या 1 साल के बाद दूसरे बेटे की शादी कर दी। अब इस माँ की रूटीन ये थी कि शादी से पहले भी अपने बच्चों को नसीहत करती रहती थी। वालिदैन नसीहत करते हैं, जब घर के सब अफराद इकट्ठे बैठे होते हैं तो माँ बाप अपनी ज़िंदगी के तजुर्बात शेयर करते हैं कि बेटा आप ज़िंदगी में ये करना, ये आपके लिए बेहतर होगा, इन चीज़ों से आपने बचकर रहना है। क्या है कि वालिदैन आपकी परवरिश करते हैं, आपको समझाते हैं अच्छा क्या है, बुरा क्या है। और इन दोनों बहुओं को गुस्सा इस बात का था कि जब भी घर में बैठना तो माँ अपनी नसीहतें शुरू कर देती थी। ऐसा नहीं है कि माँ बहुओं को कुछ करती हो, सिर्फ क्या है कि इस्लाम के बारे में बता देना, बेटा इस तरह आप लोगों ने मोहब्बत से रहा करना है। माँ बच्चों से प्यार करती थी। माँ को पता है मैंने अपने बच्चों को किस तरह इस मुकाम तक पहुंचाया और आगे भी अपने बच्चों की परवरिश का सिलसिला जारी रखा हुआ था। बेशक बेटे शादीशुदा हो गए थे, लेकिन बेटों को उसी तरह समझाया करती थी जैसे उनको बचपन में समझाया करती थी। इन दोनों भाइयों को जब अपने कारोबार में नुकसान हुआ या कारोबार में जो भी माली मसले मसाइल पैदा हुए, फिर उसके बाद इन दोनों ने अपनी वालदा से कहा कि अम्मा जान हम दुबई जा रहे हैं और इंशाल्लाह मेहनत मुशक्कत करके जल्द वापस आएंगे, आकर नए सिरे से अपना बिजनेस स्टैब्लिश करेंगे। माँ ने कहा बेटा परेशान नहीं होना, आप लोग खैरियत से जाओ, आप लोगों की बेगमात मेरे पास हैं, मैं इनका ख्याल रखूंगी, ये मेरे पास है, मुझे हौसला है, ये मेरे पास है, इनको ये हौसला है कि इनके पास मैं हूं, आप लोगों ने परेशान नहीं होना। अब कोई शादियों के तकरीबन कोई 1 से 1.5 साल बाद दोनों भाई पाकिस्तान से परदेश चले गए। परदेश से आने के बाद जनाब अली पहला दिन था, पहले दिन ही उन दोनों बहुओं ने एक अजीब सा रूप धार लिया। बजाय इसके कि अपनी सास को हौसला देते कि अम्मा जान हम आपके पास हैं, पहले दिन ही अपनी सास को कहा कि आए ज़रा किचन में आकर काम करें, हमसे तो काम करवाती थी ना, आए ज़रा ये काम करें। वो सास परेशान कि ये मेरी बहुएं जिनको मैंने बेटियां बनाकर रखा हुआ था ये किस रूप में आ गई हैं, या अचानक इनके दिल से मेरे लिए नफरत क्यों निकल रही है। पहला दिन, दूसरा दिन, तीसरा दिन अपनी सास को बजाय सास की तरह रखने के जनाब अली घर की नौकरानी बना दिया। किचन में रखना, बर्तन धुलवाने, घर की सफाइयाँ, सब कुछ। और हाँ, माँ बीमार पड़ गई तो बजाय मेडिसिन देने के वक्त के अगर डॉक्टर ने कहा कि आपने 3 टाइम मेडिसिन खानी है, उसको 1 टाइम कर दिया ताकि जल्दी से जल्दी इसका खात्मा हो जाए, इससे हमारी जान छूट जाए। 2 से 3 महीने इसी तरह सिलसिला चलता रहा और ये दोनों बहुएं जनाब अली अपनी सास पर जुल्म सितम करती रहीं। 6 महीने गुजर गए, 1 साल गुजर गया, ये जुल्म और सितम खत्म होने का नाम नहीं ले रहे थे। अपनी सास को एक एक दिन 2-2 दिन भूखा रखना, और हाँ जब भी बेटों की कॉल आनी माँ को तो माँ ने डर के या माँ ने इसलिए अपने बेटों को कुछ नहीं बताना कि कहीं मेरे बेटों का रिश्ता खराब ना हो जाए, मेरे बेटे अपनी बेगमात को तलाक ना दे दे, मेरी जिंदगी जो है थी वो गुजर गई है लेकिन मेरी वजह से इनकी जिंदगी खराब ना हो। दोनों भाइयों को परदेश गए तकरीबन 1 साल मुकम्मल हो चुका था और एक भाई ने फैसला किया कि अभी मैं घर से चक्कर लगाता हूँ महीने 2 महीने के लिए, फिर उसके बाद तुम आ जाना। अब जब दोनों बेगमात में से एक को पता चला कि मेरा शोहर वापस आ रहा है और मेरे शोहर को अगर मेरी सास ने सब कुछ बता दिया, अभी कॉल पर शायद हमारे खौफ की वजह से नहीं बताती, जब घर आ जाएगा बेटा और बता दिया तो हमारे साथ क्या होगा। दोनों बहुओं ने फैसला किया कि
کہ اپنی ساس کو گھر سے باہر لے کر جاتے ہیں اور قریب ہی گھر کے نہر تھی، اس نہر کنارے جا کر دھکا دے دیں گے، پھر اپنے شوہروں کو کہیں گے کہ آپ کی والدہ کو یعنی ہم اپنی ساس کو سیر و تفریح کے لیے نہر کنارے لے کر بیٹھے ہوئے تھے، ان کا اچانک سے پاؤں پھسل گیا اور وہ پانی کی نظر ہو گئی۔ ان دونوں بہوؤں نے پلان تو بنا لیا، اس پلان پر امپلیمنٹ کرنے کے لیے اپنی ساس کو یہ دونوں بہویں لے کر چلی گئیں۔ لے جانے کے بعد اس نہر کنارے خوشگپیاں لگا رہی ہیں اور دوسری جانب ساس یہ سوچ رہی ہے کہ شاید میری بہوؤں کا دل بدل گیا، ان کو مجھ پر رحم آ گیا، یہ خود مجھے گھمانے پھرانے کے لیے باہر لے کر آئی ہیں۔ نہر کنارے جیسے ہی یہ دونوں بہویں اپنی ساس کو لے کر پہنچی تو دونوں بہوؤں نے اپنی ساس کو دھکا دے دیا۔ دھکا دینے کے بعد گھر آ گئیں اور گھر آ کر ایک بیوی نے اپنے شوہر کو کال کی کہ پریشانی ہو گئی ہے، مسئلہ بن گیا ہے، اماں کو ہم نہر کنارے لے کر گئے تو اچانک اماں کا پاؤں پھسل گیا، آپ دونوں جلدی سے واپس آ جائیں، پتہ نہیں ماں کس حالت میں ہے، کہاں چلی گئی ہیں، ہمیں ڈر لگ رہا ہے، خوف آ رہا ہے۔ گاؤں میں بات پھیل چکی تھی، ایک طرف دونوں بہوؤں نے اپنا کام تمام کر دیا، لیکن دوسری جانب کچھ 100 سے 150 میٹر وہ بوڑھی خاتون جو کہ پانی میں مسلسل تیرتی جا رہی تھی، قریب سے جناب علی موٹر سائیکل پر ایک نوجوان اپنی اہلیہ کے ہمراہ گزرا جو کہ اسی گاؤں کا رہنے والا تھا۔ اس نے دیکھا کہ اماں جان نہر کنارے ہیں، ان کے ہاتھ نظر آ رہے ہیں، یہ کوشش کر رہی ہیں نکلنے کی، ان کو کس نے دھکا دے دیا، خود گر گئی ہیں۔ اس نوجوان نے آگے بڑھ کر جناب علی اس بوڑھی اماں کو نہر سے نکالا اور فوری ہاسپٹل شفٹ کیا، اور ساتھ ہی ساتھ دوسری جانب ان دونوں بہوؤں کے شوہر بھی پاکستان پہنچ چکے تھے۔ پاکستان پہنچے کہاں پر، بجائے گھر آنے کے ان کو محلے داروں نے اطلاع دی کہ آپ کی والدہ فلاں ہاسپٹل میں ہے، اور دوسری جانب جو دونوں بیگمات ہیں وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ پانی میں تیر کر چلی گئی ہیں، پتہ نہیں کہاں چلی گئیں۔ دونوں بیٹے آ کر اپنی ماں کو ہاسپٹل میں ملے۔ ماں کو جب ہوش آیا تو ماں نے ساری روداد بتائی کہ بیٹو میں تو اس حد تک پریشان تھی، آپ کی بہوؤں نے ہی مجھے خود دھکا دیا اور اللہ نے زندگی دے دی، میں اگر نہ بچتی تو شاید ساری زندگی آپ لوگوں کو یہ بڑی حقیقت نہ پتا۔ دونوں بیٹوں کی ماں کو تو ہوش آ گئی۔ ہوش آنے کے بعد جب گھر آئے اور بیویوں نے دیکھا کہ ہمارے شوہر واپس آ گئے ہیں، گھر آنے کے بعد دونوں بیٹوں نے اپنی بیویوں کو بلایا ایک قسم کا کٹہرے میں اور کہا کہ بتاؤ آپ لوگوں نے ہماری ماں کے ساتھ یہ سب کیوں کیا؟ وہ کہنے لگی کہ ہم نے کیا کر دیا، ہم نے تو کچھ بھی نہیں کیا۔ اتنی دیر میں محلے دار اس بڑی خاتون کو ویل چیئر پر بٹھا کر جب اندر لے کر آئے تو وہ دونوں بہویں حیران و پریشان ہکا بکا کہ ایک طرف ہمارے شوہر بھی واپس آ گئے ہیں، یہ اماں بھی بچ گئی ہیں، لگتا اماں جان نے سب کچھ اپنے بیٹوں کو بتا دیا۔ دونوں شوہروں نے اپنی بیویوں پر چیخو پکار کی، بس کیا تھا کہ محلے دار اگر آگے نہ ہوتے تو شاید دونوں شوہر اپنی بیویوں کو ختم کر دیتے۔ انہوں نے ایک ہی بات کی کہ یہاں سے نکل جائیں، ایک سیکنڈ بھی اس گھر میں ہم آپ کو برداشت نہیں کریں گے۔ دونوں بھائیوں نے جناب علی اپنی بیگمات کے سامان گھر سے باہر نکالے اور اپنی بیویوں کو کہا کہ نکل جاؤ یہاں سے، نہیں کرنی تھی نہ کرتی، لیکن ان کو ختم کرنے کا طریقہ تو نہ اپناتی، یعنی ہماری ماں کو ہمیشہ سے مٹانے کے لیے تم لوگ اس حد تک چلی گئیں کہ نہر کنارے جا کر ان کو نہر میں پھینک دیا۔ ماں انٹر ہوئی اور اتنی دیر میں دونوں بھائیوں نے اپنی بیگمات کا سامان گھر سے باہر نکالا۔ محلے میں علاقے میں ایک تماشا لگ چکا تھا اور دونوں بیگمات کو رسوائی کا سامنا کرنا پڑا، جس کے بعد اپنے اپنے گھروں میں روانہ ہو گئیں۔ بیٹوں نے اپنی ماں کا خیال رکھا کیونکہ ماں کو پاؤں میں ٹانگوں میں چوٹیں آئی تھیں اور ابھی ان کو مکمل صحت یاب ہونے میں ٹائم لگنا تھا۔ پھر اس کے بعد اپنی بیگمات کو تو گھر سے نکال دیا، یعنی ان کو طلاقیں دے دیں، گھر میں اپنی والدہ کے پاس رہے اور یوں زندگی کا ایک نیا سلسلہ شروع ہوا۔ پھر کیا ہوا، ایک پردیس چلا گیا، ایک پاکستان میں رہا اور یوں ایک زندگی کا نیا سلسلہ شروع کیا۔ ایک وہاں کمائی کرتا رہا اور ایک نے پاکستان میں نیا کام شروع کیا، اور تھوڑا سا وقت گزر جانے کے بعد ماں نے اگین اپنے بیٹوں کی شادیاں کی۔ ایسے واقعات ہماری روزمرہ زندگی میں ارد گرد آپ کو دیکھنے کو ملیں گے، سننے کو ملیں گے، یہ تلخ حقیقت ہے۔ ایسی سٹوریز میسنجر پر لوگ ہمارے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ آپ ہمارا نام ظاہر نہ کریں، آپ ہماری شناخت ظاہر نہ کریں، لوکیشن ظاہر نہ کریں، بس کیا ہے کہ لیسن کے طور پر آپ اس چیز کو لازمی بتائیں، کیونکہ بہویں بھی کبھی کبھار ایسا روپ دھار لیتی ہیں کہ وہ اپنی ساس کو ختم کرنے پر تل جاتی ہیں، اور ساسیں بھی ایسا روپ دھار لیتی ہیں جو اپنی بہووں کو ختم کرنے پر تل جاتی ہیں۔ ختم نہ بھی کر پائیں تو ایسی ساسیں بھی موجود ہیں ہماری سوسائٹی میں جن کو یہ برداشت نہیں ہوتا کہ ہمارا بیٹا اپنی بیوی سے اتنا پیار کیوں کرتا ہے۔ رائے کا لازمی اظہار کیجیے گا۔ میزبان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔